ऑपरेशन वादा सादिक 3, ईरान ने अपना तीसरा सच्चा वादा आखिर कैसे निभाया? ईरान का मिसाइल सिस्टम है क्या और ये कैसे काम करता रहा? इस्राईली हमलों से कैसे महफूज रहा? इस्राइल का आयरन डोम ईरानी मिसाइल्स को इंटरसेप्ट करने में नाकाम क्यों रहा? ईरानी मिसाइल से तल अबीब, यरूशलेम, एलात, अशदूद और हीफा में होने वाली तबाही की तफसील जानिए इस वीडियो में। अस्सलामुअलैकुम, व्लॉग सेंट्रल में खुशामदीद। मैं सना कहवान। जुल्म जब हद से बढ़ता है तो मिट जाता है। इसराइल को अपनी अस्करी ताकत का बड़ा जोम था, लेकिन ईरान ने आज उसका ये गुरूर खाक में मिला दिया। एक नाकाबिले शिकस्त ताकत को शिकस्त का मजा चखा दिया। तबाही होती क्या है, इंसान अपने ही घर में रहते हुए गैर महफूज कैसे होता है, ये महसूस करा दिया। नंगी जारहियत का अंजाम क्या होता है, आज इसराइल ने अपनी आंखों से देख लिया। और एक बात तय है कि अब इसराइल सर उठाकर जीने के काबिल नहीं रहा, वो नाकाबिले शिकस्त नहीं रहा। आइंदा किसी भी हमसाये मुल्क को धमकी देने से पहले कम से कम 100 बार जरूर सोचेगा। ईरान ने उसे वो सबक सिखाया है जिसे उसकी आने वाली नस्लें तक याद रखेंगी। जुमे और हफ्ते की दरमियानी रात इसराइल के लिए बहुत भारी साबित हुई है। आयरन डोम नामी वो एयर डिफेंस सिस्टम जिसे इसराइल नाकाबिले तस्खीर करार देता चला आया है और कल रात ईरानी मिसाइल्स के सामने बेबस नजर आया है। ये वही आयरन डोम है जिसकी बेस पर इसराइल दंदनाता फिरता था कि कोई भी मुल्क उसे टारगेट नहीं कर सकता। इसराइली शहरियों ने अपनी आंखों से अपनी बर्बादी का मुशाहिदा किया है। खौफ होता क्या है उसे महसूस किया है। लरसते कांपते इसराइली शहरियों ने पूरी रात बंकर्स में गुजारी है। उन बेचारों को मुफ्त में नेतन्याहू की दरिंदगी की कीमत अदा करना पड़ी है। ईरान ने जिस बहादुरी के साथ इसराइली जारहियत का मुकाबला किया और जिस अज़म के साथ इस जारहियत का जवाब दिया, वो यकीनन चौंका देने वाला है। ईरानी मिसाइल्स ने कल रात तल अबीब, यरूशलेम, एलात, अशदूद समेत इसराइल की तमाम शहरों में मिलिट्री इंस्टॉलेशंस और न्यूक्लियर तनसीबात को कामयाबी के साथ निशाना बनाया। ईरान ने दर्जनों की तादाद में एक साथ जमीन और समुंदर से मिसाइल दागे। इसराइल का आयरन डोम इन ईरानी मिसाइल्स को इंटरसेप्ट करने में मुकम्मल नाकाम रहा। ईरान के इस जवाबी हमले में तल अबीब में इसराइल की वजारत दफा का हेडक्वार्टर किर्यात बियालिक कंपाउंड मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। इस हसास इमारत को इसराइल का पेंटागन कहा जाता था। फॉक्स न्यूज, CNN समेत पूरे आलमी मीडिया ने तस्दीक की है कि यस, ईरान ने तल अबीब में राफेल मिलिट्री कॉम्प्लेक्स और एक न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर समेत 20 से ज्यादा मकामात को कामयाबी से निशाना बनाया है। इस ईरानी हमले में डिमोना में न्यूक्लियर साइट भी बर्बाद हो चुकी। ईरान के जंगी तैयारों ने इसराइल में घुसकर बमबारी की है और 3 एयर बेसेस समेत कई स्ट्रेटेजिक मकामात को निशाना बनाया है। एलात में ईरानी तैयारों की मौजूदगी की वजह से पूरी रात सायरन बजे हैं और वो सायरन जो वहां पर लोगों के दिमाग में गूंजते रहे, उनकी कान में गूंजते रहे। ईरान ने जुमे के रोज इसराइल के 2 तैयारे गिराने का दावा भी किया था। अब ईरान ने इसराइल की एक खातून पायलट को भी गिरफ्तार करने की तस्दीक कर दी है। इस खातून पायलट का नाम है सायरा एरोनॉट। आप अपनी स्क्रीन पर इस इसराइली खातून पायलट की तस्वीर भी देख सकते हैं। जनरल वाहिदी ने पूरी दुनिया को पैगाम दे दिया कि ये हमलों का पहला फेज है और हम अब पीछे हटने वाले नहीं हैं। अगर हमने जरूरी समझा तो ये ऑपरेशन जारी रहेगा। नेतन्याहू ने जंग बंदी के लिए रूस और अरब ममालिक से दरखास्त की है। तहम ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची ने पूरी दुनिया को 2 टोक लफ्जों में बता दिया कि अब कोई भी मुल्क हमारे साथ राबता करने की जहमत ना करे। अब हम नहीं रुकेंगे। आप यकीनन जानना चाहेंगे कि ईरान का मिसाइल सिस्टम आखिर है क्या और ये कैसे काम करता है और इसराइली हमलों से कैसे महफूज रहा है। इन सवालों का जवाब देने से पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि ईरान के पास आखिर कितनी इकसाम के मिसाइल मौजूद हैं और इनकी रेंज क्या है। ईरान का पहला मिसाइल है शहाब और उसकी रेंज है 300 किलोमीटर। ईरान का फतह 110 भी 300 किलोमीटर तक मार कर सकता है। इसके बाद आता है राग 500, उसकी रेंज है 500 किलोमीटर। फिर शहाब 2 है, ये भी 500 किलोमीटर तक मार करता है। फतह 313 की रेंज भी 500 किलोमीटर है। कुद्स 1 की रेंज 600 किलोमीटर है, जबकि या अली और जुल्फिकार मिसाइल 700 किलोमीटर तक मार कर सकते हैं। क़याम 1 800 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बना सकता है। कदर 380 की रेंज 1000 किलोमीटर तक है। शहाब 3 1300, जबकि खैबर शिकन मिसाइल 1450 किलोमीटर तक मार करता है।
ان کے بعد آتا ہے عماد میزائل جو 1700 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے بآسانی، اور اسی طرح خرمشہر کی رینج بھی 1700 کلومیٹر ہے۔ غدر اور سجیل 2000 کلومیٹر جبکہ سمر 2500 کلومیٹر تک مار کر سکتا ہے۔ پاسداران انقلاب کی ایروسپیس فورس کے علاوہ پاسداران انقلاب کی بحریہ کے پاس ساحل سے سمندر، زمین سے سمندر اور سمندر سے سمندر مار کرنے والے میزائل موجود ہیں۔ اب آتے ہیں اپنے بنیادی سوال کی طرف کہ ایران کا یہ میزائل سسٹم آخر کیسے کام کرتا ہے اور یہ اسرائیلی حملوں سے کیسے محفوظ رہا۔ راکٹ سٹی یا میزائل شہر ایک ایسی اصطلاح ہے جو پاسداران انقلاب زیر زمین اپنے میزائل اڈوں کو بیان کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہ میزائل اڈے ملک کے مختلف حصوں میں بنی سرنگوں میں قائم ہیں۔ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ سرنگیں ایران کی پہاڑی اور اسٹریٹجک علاقوں میں واقع ہیں۔ ان سرنگوں میں نہ صرف بیلسٹک اور کروز میزائلز سمیت ڈرونز تیار کیے جاتے ہیں بلکہ یہ میزائلز ڈیپو کا کام بھی کرتے ہیں۔ ان کی درست تعداد کا اندازہ تو کسی کو معلوم نہیں ہے، لیکن ہاں، ایران اسرائیل جیسے ممالک کے ہوش ٹھکانے لگانے کے لیے اپنے میزائلز کی نقاب کشائی کرتا آیا ہے، لیکن اس نے اپنے میزائل پروگرام اور میزائل اڈوں کو ہمیشہ خفیہ رکھا ہے۔ پاسداران انقلاب کا دعویٰ ہے کہ ان کے پاس متعدد خصوصی میزائل اڈے موجود ہیں جو کہ انجینئرز کے ذریعے سرنگوں میں بنائے گئے ہیں۔ سن 2015 میں پہلی بار پاسداران انقلاب کی ایروسپیس فورس کے شہید کمانڈر امیر علی حاجی زادہ نے مختلف صوبوں میں زیر زمین 500 میٹر گہرائی میں میزائل اڈوں کا اعلان کیا تھا۔ یہ میزائل اڈے کب بنائے گئے اس بارے میں کوئی صحیح معلومات نہیں دے سکتا ہے، لیکن فورس نیوز ایجنسی کے ایک نامہ نگار مہدی بختیاری نے الجزیرہ کے ساتھ انٹرویو میں کہا تھا کہ ایران میں پہلا زیر زمین میزائل اڈا سن 1948 میں اس وقت بنایا گیا تھا جب ایران کا میزائل پروگرام شروع ہوا۔ ایران کا میزائل پروگرام شمالی کوریا اور چین جیسے ممالک کی مدد سے ایران عراق جنگ کے وسط میں شروع ہوا تھا۔ ایرانی میڈیا اور پاسداران انقلاب نے اب تک کئی زیر زمین میزائل اڈوں کی مختلف تصاویر کو شائع کیا ہے۔ ان میزائل اڈوں کے صحیح مقام کا سرکاری طور پر کبھی اعلان نہیں کیا گیا، لیکن اب تک جن میزائل شہروں کی نقاب کشائی کی گئی ہے ان میں سے کچھ زاگرس کے پہاڑی سلسلے ہیں، وہ شہر اور ہرمزگان صوبے میں موجود ہیں۔ ان میزائل شہروں کی جاری کردہ ویڈیوز اور تصاویر میں میزائلوں اور ان کے لانچر سے بھری راہداریوں کے ساتھ ساتھ ایک ایسی جگہ بھی دکھائی گئی ہے جہاں میزائلز کو ریل گاڑی کے ذریعے ایک بڑی سرنگ میں لانچ کے مقام تک پہنچایا جاتا ہے۔ ایران کے پاس ایسے کتنے میزائلی اڈے ہیں؟ ان کے درست تعداد کے بارے میں سرکاری طور پر کبھی کوئی معلومات حاصل نہیں ہو سکی ہیں، تاہم پاسداران انقلاب کی ایروسپیس فورس کے شہید کمانڈر امیر علی حاجی زادہ نے ایک بار کہا تھا کہ اگر وہ ہر ہفتے ایک میزائل سٹی کی نقاب کشائی کریں تو یہ سلسلہ 2 سال بھی ختم نہیں ہوگا۔ اندازہ لگا لیجئے کہ کس حد تک میزائلز ان کے پاس موجود ہیں۔ بیان سے یہاں اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایران کے پاس تقریباً 104 میزائل شہر ہو سکتے ہیں۔ میزائل شہر۔ اب سوال یہ ہے کہ ایران نے یہ میزائل سٹی کیوں بنائے؟ ان میزائل شہروں کا مقصد فضائی حملوں کے خلاف مزاحمت اور اپنی بقا کو برقرار رکھنا ہے، کیونکہ ان میزائل شہروں کو تیار کر کے ایران کسی حد تک یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہوا ہے کہ اس نے زمین میں موجود اپنے بعض میزائل اڈوں پر حملے کی صورت میں بھی اپنے میزائل صلاحیت کو برقرار رکھا ہے۔ یہ میزائل شہر دشمن کو حیران کر دینے والے ثابت ہوئے ہیں۔ پاسداران انقلاب کے کمانڈرز کے مطابق یہ میزائل شہر صرف میزائل ذخیرہ کرنے کی جگہ نہیں ہے، بلکہ ان میں سے بعض اڈوں پر میزائل تیار بھی کیے جاتے ہیں۔ دفاعی تجزیہ کاروں کے مطابق ایسے اڈے غیر روایتی جنگ کے لیے استعمال ہوتے ہیں، کیونکہ ان اڈوں کی وجہ سے ہی ایران نامعلوم مقامات سے میزائل داغ کر دشمن کو الجھا سکتا ہے، جیسا کہ کل رات ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ ایرانی میزائلز نے اسرائیلی آئرن ڈوم کو چکرا کر رکھ دیا۔ کچھ عرصہ قبل برطانیہ کی مسلح افواج کے سربراہ ایڈمرل ٹونی روڈاکن نے دعویٰ کیا تھا کہ اسرائیل نے ایران کی بیلسٹک میزائل بنانے کی صلاحیت کو ختم کر دیا، لیکن آج ایڈمرل ٹونی تل ابیب پر ایرانی میزائل برستے دیکھ کر اپنا دعویٰ واپس لینے پر ضرور مجبور ہو جائیں گے۔ آپ کی رائے میں کیا ایران ایک بار پھر سے اسرائیل پر حملہ کرے گا اور اسرائیل کو منہ کی کھانا پڑے گی؟ حالات کیا ہوں گے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔